न्यूयॉर्क टाइम्स जुलाई 10 उसमें एक आर्टिकल आया है, वो मैं आपको बता देता हूं कि जून 30 को मोहम्मद मुर्सी का तख्ता उल्टा गया और उसके बाद मिलिट्री ने फतह अस-सिसी ने दूसरे के हवाले कर दिया, हुकूमत एक इंटरिम गवर्नमेंट बन गई। मुर्सी की जब हुकूमत थी तो उसके पिक्चर्स आप देख लीजिए, ट्रैफिक जैम है, पुलिस नहीं है, पानी का की कहत, खाने का कहत, गैस अवेलेबल नहीं है, गैस के लिए लंबी कतारें, पेट्रोल के लिए लंबी लंबी कतारें, लोगों को 2-2 3-3 घंटे लगते हैं अपने कार में पेट्रोल भरने के लिए। सूरत हाल खराब से खराब तर एक साल के अंदर, ये इमेज है, ये तस्वीरें हैं। और 10 दिन के अंदर, जैसे ही 10 दिन के अंदर जुलाई 10 का पर्चे में ये लिखा है कि साहब पेट्रोल के लिए कोई कतार ही नहीं है, आए जाइए 2 मिनट के अंदर आप अपना पेट्रोल भर लीजिए। लोगों के लिए ब्रेड अवेलेबल हो चुका है, पानी वाफर मिकदार में अवेलेबल है, करंट हर जगह मुयस्सर है। 10 दिन के अंदर ये कैसे इनकलाब आ गया, कैसे ही इस इंटरिम गवर्नमेंट ने इतना बड़ा इनकलाब बर्पा कर दिया। इस पर ये बहुत शानदार आर्टिकल है, किर्की पैट्रिक के नाम से, बहुत शानदार आर्टिकल है, इसको पढ़ना चाहिए और देखना चाहिए। उसने लिखा कि ये सब कैसे हो गया, कैसे मुमकिन होगा कि 10 दिन के अंदर सारी सूरत हाल को उन्होंने चेंज कर दिया। उसमें उसने लिखा है, इंटरव्यू काफी मेहनत करके उसने लिखकर बताया है कि असल में हुस्नी मुबारक का जो दौर था, नामुबारक दौर, बदबख्ती का जो दौर था, उस दौर के जो बड़े बड़े मिनिस्टर्स थे, सिक्योरिटी गार्ड थे, पुलिस में और इंडस्ट्री में, मीडिया में, ये सब अपनी अपनी जगह वो बैठे हुए थे। इखवान जैसे ही इख्तिदार पर आ गई तो किसी ने उनके साथ ताउन नहीं किया। पेट्रोल के जो बड़े बड़े टैंकर्स आते थे वैसे ही किसी और मुल्क की तरफ भेज देते थे और उसे बेच देते थे। हालांकि मुर्सी की जो मिनिस्ट्री थी बहुत ही इंटेलिजेंट लोगों पर मुश्तमिल है, मामूली सीधे साधे मुल्ला टाइप के लोग नहीं थे। उन्होंने क्या कि जो वहां से टैंकर्स आते उसमें एक माइक्रोचिप लगाया जाए और यहां बैठकर ट्रेस किया जाए कि पेट्रोल का ये टैंकर किधर आया और किधर गया, लेकिन वो माइक्रोचिप लगाने ही के लिए तैयार नहीं होते थे ऑफिसर। इतनी साजिश कि पेट्रोल के टैंकर्स वैसे ही साहिल पर आने की वजह किसी और जगह भेज देते थे। गैसेस जो आते थे ले जाकर सहरा में बालू के अंदर जो गैसेस को छोड़ देते थे ताकि गैस की स्कैरसिटी पैदा करें, गैस का खैत पैदा करें। उसके लिए गैस के सिलेंडर्स को ले जाकर वहां डेजर्ट में जो गैस को छोड़ देते थे। ब्रेड को जो का शॉर्टेज उन्होंने पैदा कर दिया। पावर सप्लाई, पावर मिनिस्टर ने लिखा है, उसने कहा है मैंने ऑर्डर दिया तो कोई आदमी इसके लिए तैयार नहीं था कि आगे बढ़े और पावर को रिस्टोर करें। सब लोग घरों में जाकर बैठ गए। पावर की जो पूरी इंडस्ट्री और चलाने वाले थे उन्होंने भी बैकआउट किया। पुलिस न सड़क पर आती थी, न कोर्ट्स में, जेलों में जाते थे। पुलिस भी जो है सड़क पर आने और आवाम को कंट्रोल करने के लिए तैयार नहीं थी। गोया कि इस तरह से एक पूरा माहौल, अमेरिका के एजेंट्स, ये तंजीमें और हुस्नी मुबारक के तरबियत याफ्ता जो लोग पले वही थे, उन्हीं का खाए पिए थे तो उनकी नमक हलाली करनी थी, तो सब ने मिलकर इस माहौल को पैदा किया था, जिसके नतीजे में इस हुकूमत को गिराने में बड़ी आसानी हुई। एक पुलिस ऑफिसर कहता है कि देखिए साहब, हमारी तरबियत हुई है इखवानुल मुस्लिमीन को कैसे कुचला जाए। हम जब आंख खोले तब से हमारी तरबियत यही हुई, हम ऑफिसर बने, पुलिस ऑफिसर बने। हमारी सबसे बड़ी तरबियत यही है कि इखवान को इख्तिदार में आने न दिया जाए। जबरदस्त जदोकूब करना, मारना, पीटना, जेलों में भरना, फांसी पे के फंदे पे लटकाना, यही काम हम करते रहे। आप बताइए कि आज अगर इखवान पावर पर आ जाए तो कैसे हम उनके अहकाम को माने, हम उनके साथ कैसे चल सकते हैं। वो कहता है कि साइकोलॉजिकली वी कैन नॉट एक्सेप्ट इट, नफ्सियाती तौर पर हमें तस्लीम ही नहीं कर सकते कि कल तक जिनको हम मारते थे आज हम उनकी हुक्म सुने, आज हम उनकी इताअत करें। ये तो हमसे हो ही नहीं सकता। एक पुलिस ऑफिसर कहता है कि हमारी तरबियत तो ऐसी ही हुई। इसी तरह से मिस्र का एक बहुत बड़ा आदमी, जैसे यहां अंबानी है वैसे सवारिसी एक आदमी है, बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है। उसने इस तमर्रुक नाम के इदारे को खड़ा किया। ये जो इनकलाब आया, 2 लाख लोग आए थे सड़क पर, इनके लिए जो पूरे मिस्र के अंदर इसके ऑफिसर्स हैं, सवारिसी के ऑफिस, उसने उस ऑफिसर्स को इस्तेमाल करने का मौका दिया। उसके टीवी चैनल है, टीवी चैनल में इखवान के खिलाफ गाने तराने उसने तैयार कराए और अपने टीवी चैनल के जरिए से इखवान के खिलाफ गानों को उसने आम किया। फिर उसके बाद उसने फंडिंग के अपने न्यूज़पेपर्स में मुस्तकिल इखवान के खिलाफ लिखता रहा। ये आदमी जिसकी गोया कि वहां का अंबानी है, वहां का टाटा है, वो उसने जो है तमर्रुद के नौजवानों को आगे बढ़ाया, फंडिंग की, कहा कि तुम सड़क पर आओ मैं सब देखूंगा। इसी तरह वहां की सुप्रीम कोर्ट की एक जज थी जिबाली नाम की, उसने क्या कि हम तुम्हारी मदद करेंगे, सारा लीगल डॉक्यूमेंट तैयार करना, कैसे मुर्सी को उतारा जाए, मोहम्मद मुर्सी के खिलाफ कैसे मुहिम चलाई जाए, जिबाली ने मदद की। तो मालूम होता है कि पुलिस ऑफिसर्स, वहां के इंडस्ट्रियलिस्ट, वहां के जजेस, सब ने मिलकर, जो मुबारक के जमाने के लोग थे, इन्होंने मिलकर इस माहौल को पैदा किया और मुर्सी को नीचे उतारा। ये गोया के इनकलाब इन्होंने बर्पा किया। 2 मिलियन लोग, 2 लाख लोग तहरीर स्क्वायर पर आए
تو وہاں کے جو ملٹری کا جو آدمی ہے الفتح السیسی، اس نے کہا کہ صاحب تم فوراً جو ہے سیٹ چھوڑ دو، کرسی چھوڑو، مرسی صاحب اتر جاؤ۔ مرسی نے کہا کہ میں جو ہے جائز لیگلی الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہوں، تمہارے کہنے پر میں نہیں اتر سکتا۔ آخرکار فوجی بغاوت ہوئی، ملٹری کو ہوا، اور ملٹری کو کے ذریعے سے مرسی کو اٹھا کر اریسٹ کر دیا گیا۔ آج تک نہیں معلوم کہ مرسی کو کہاں رکھا گیا ہے، انہیں اٹھا کر اریسٹ کر دیا گیا، حراست میں لے لیا گیا، اور یہ جو باغی قسم کے لوگ تھے ان کو لا کر بٹھا دیا گیا، کسی کو پریزیڈنٹ، کسی کو وائس پریزیڈنٹ، کسی کو پرائم منسٹر بنا دیا۔ یہ سب مغرب زدہ لوگ ہیں، مغرب کے نوکری اور چاکری کرنے والے، مغرب کا گن گانے والے، بلکہ زندگی بھر مغرب ہی میں رہے۔ البرادی جو کبھی مصر میں نہیں رہا، خون اس کا مصر کا ہے، ایجپشین ہے لیکن تھا امریکہ میں زمانے تک۔ تو یہ سب لوگ جو مغرب کے نمک حلال نہیں، ان کا نمک کھائے ہوئے، یہ مغرب زدہ لوگوں کو لا کر بٹھا دیا اور اخوان المسلمون کا تختہ انہوں نے الٹ دیا۔ اب ذرا ہم دیکھتے ہیں کہ جو تجزیے آ رہے ہیں کہ اخوان کی کیا غلطی ہے، اخوان نے ایسا ایسا کیا، ان کا ذرا ہم جائزہ لیتے ہیں کہ کیا ایگزیکٹ پرابلم ہوا تھا جس کے نتیجے میں یہ انقلاب برپا ہوا۔ آج اس وقت پروٹیسٹ چل رہا ہے بڑے پیمانے پر، اور نوجوان، بالخصوص نوجوانوں کے لیے بڑا سبق ہے، بچوں کے لیے، عورتوں کے لیے، کہ میں نے جیسے کہا کہ 45 ملین لوگ اس وقت وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو بالو بھر بھر کر لا رہے ہیں، اور بالو کے وہ بکٹ، تاکہ اگر فائرنگ کی جائے، گیس شیلس مارے جائیں تو کیسے ڈیفیوز کیا جائے، ساری چیزوں کی تربیت اخوان نے کرائی تھی پہلے سے، وہ بھر کر لا رہے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں جو اوزار اور ہتھیار تیار کرا کے لا رہے ہیں، عورتوں کو دے رہے ہیں، تاکہ اگر گولی کی فائرنگ ہو ملٹری کی طرف سے تو کیسے پروٹیکٹ کیا جائے۔ لیکن خواتین بھی، بچے بھی، سب مسجد میں سڑک پر بیٹھے ہوئے، ان کو یہ بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ نوجوان یہ کہہ رہے ہیں کہ وی آر ریڈی ٹو ڈائی، ہم مرنے کے لیے آئے ہیں۔ وہاں اس وقت جو ٹی شرٹ لڑکے پہنتے ہیں تو ٹی شرٹس میں لکھا ہوا ہے پروجیکٹ مارٹیر، شہادت کا پروجیکٹ ہے، یہ ہم شہید ہونے کے لیے آئے ہیں، اور ٹی شرٹ میں کہا گیا ہے کہ مارٹیر ان میکنگ، یعنی شہید جو ہونے والا ہوں، عنقریب میں شہید ہونے والا ہوں، بنینوں پر لکھا ہوا ہے، اور نوجوان یہ پہن کر اس وقت سڑکوں پر آئے ہوئے ہیں۔ اعلان وہاں جو ہو رہا ہے تقریروں میں وہ یہ ہے کہ شہید کبھی مرتے نہیں بلکہ خدا کے ہاں زندہ رہتے ہیں، اگر تم کو زندہ رہنے کی خواہش ہے تو شہید ہونا چاہیے۔ شہادت کے جذبے سے سرشار ہیں ماشاءاللہ یہ سارے نوجوان۔ کہتے ہیں کہ بڑے پیمانے پر کچنز، ہوٹلوں کے جو کچنز ہیں، بڑے بڑے ریفریجریٹر، ساری چیزیں سڑکوں پر آ گئی اور کھانا پانی کا انتظام مفت ہے۔ ہماری عقل حیران ہے کہ کس طرح سے ایک مہینے کے لیے تقریباً 4 کروڑ لوگوں کو 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے مفت، کہاں سے اللہ تعالیٰ اتنا انتظام کر رہا ہے؟ یعنی اخوانی جو ہے زبردست قربانی دینے والے، ہر آدمی کے پاس جو کچھ ہے وہ لا کر لگا رہا ہے۔ جیسے ہم صحابہ کے زمانے کا قصہ پڑھتے ہیں نا، یہ اس زمانے کی صرف کتابوں میں پڑھنے کی بات نہیں، یہی تحریکات کی خوبی ہے، جماعت اسلامی کی بھی یہی خوبی ہے، اخوان کی بھی یہی خوبی ہے کہ وہ دور واپس لانا چاہتے ہیں، ایک ایک آدمی کے اندر وہ مزاج و کردار پیدا کیا جائے جو صحابہ کے مزاج تھا، تو وہ اپنے گھروں سے جو کچھ ہے وہ سب لا رہے ہیں اور لگا رہے ہیں۔ ان کے جو ٹاپ لیڈر تھے ان کو اریسٹ کر کے اندر رکھ لیا گیا ہے۔ اب اس کے بعد ہم آتے ہیں اس موضوع پر کہ صاحب لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ اخوان المسلمون کی طرف سے بہت سی غلطیاں ہوئیں، اس غلطی کی سزائیں بھگتنی پڑی اور اس لیے ان کو اتار دیا گیا۔ کسی نے کہا کہ نمبر 1 یہ ہے کہ صاحب ان کو پریسیڈنسی کے لیے لڑنا نہیں چاہیے تھا، صدارت کے لیے نہیں لڑنا چاہیے تھا، ان کو صدر نہیں بننا چاہیے تھا، کیونکہ مصر جو ہے ملٹیپل فکر کے لوگ ہیں، اخوان بھی ہے اور بہت سے سیکولرسٹ بھی ہیں، لیفٹسٹ بھی ہیں، تو ان کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، انہوں نے یہ غلطی کی۔ ایک بات تو یہ لکھا ہے لوگوں نے۔ دوسرا یہ لکھا ہے کہ دستور کو انہوں نے زبردستی سے پاس کرایا، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ ان کی دوسری غلطی ہے۔ تیسری غلطی یہ ہے کہ صاحب ان کے زمانے میں بہت مہنگائی بڑھ گئی، شدید قحط پیدا ہو گیا، روٹی، پانی، بجلی، گیس، یہ ساری چیزیں نایاب ہو چکی، یہ لوگ اکانومی مینیج نہیں کر سکے۔ اور اس کے بعد یہ کہ مرسی کو الٹیمیٹم دیا گیا تو مرسی کو چاہیے تھا کہ مان لیتے اور تختے سے اتر جاتے تو خون خرابہ نہیں ہوتا تھا۔ یہ 4 غلطیوں کو مغرب کے لوگوں نے اپنے اخبار میں اور اپنے پرچوں میں لکھا ہے۔ نمبر 1 لکھا ہے انہوں نے کہ صدارت کے لیے نہیں کھڑنا چاہیے تھا۔ نمبر 2 یہ کہ دستور کو پاس نہیں کرانا چاہیے تھا۔ نمبر 3 یہ کہ اکانومی کے لوگ مینیج نہیں کر سکے۔ نمبر 4 یہ ہے کہ الٹیمیٹم جو دیا گیا ملٹری کی طرف سے تو اسے قبول کر لیتے اور محمد مرسی صاحب تختہ چھوڑ دیتے تو بھلائی ہوتی، اچھا ہوتا۔ یہ الزامات لگائے گئے۔ اب ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ صاحب کیا حقیقت میں ہوا، اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں صاحب ان لوگوں نے لکھا ہے کہ اخوان المسلمون ایجپٹ یعنی مصر کی نمائندگی نہیں کرتی، عوام کی، عام انسانوں کی،
عام جو لوگ ہیں, جو عام فکر ہے, اس کی نمائندگی نہیں کرتی ہے, یہ ان کا کہنا ہے. یہ بات غلط ہے, جھوٹ ہے. میں نے بتایا کہ 6 مرتبہ گزشتہ 1 سال کے اندر انہوں نے انتخابات جیتے ہیں, 1 نہیں 2 نہیں, 6 مرتبہ جیتے ہیں. نمبر 1 وے فارورڈ, انہیں کیسے اسمبلی بنانا چاہیے اس پر ریفرنڈم انہوں نے جیتا. پھر اس کے بعد لوئر کورٹ کے لیے, پھر لوئر ہاؤس اور اپر ہاؤس, پریزیڈنشیل الیکشن راؤنڈ 1, پریزیڈنشیل الیکشن راؤنڈ 2 اور کانسٹیٹیوشنل ریفرنڈم. یہ 6 مرتبہ انہوں نے ووٹ کو جیتا ہے. یہ اس بات کا بین ثبوت ہے کہ مصر کے عوام ان کے ساتھ ہیں. اگر نہیں ہوتے تو کیسے 6 مرتبہ 1 سال کے اندر ان کو جو ووٹ مل جاتے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. تو یہ مطلب کہ غلط لوگ کہتے ہیں کہ صاحب وہ مصر کی نمائندگی نہیں کرتے. حقیقتاً مصر کی اگر کوئی نمائندگی کرتے ہیں تو اخوان المسلمون ہی کرتی ہے, کوئی اور مصر کی نمائندگی البرادی یا اس طرح کے جتنے لوگ ہیں مغربی لوگ, یہ ہرگز مصر کی نمائندگی نہیں کرتے, یہ ووٹ نہیں لے سکتے. ان کے بارے میں ایک الزام یہ ہے کہ صاحب انہوں نے اپنے لوگوں کو گورنر اپوائنٹ کیا, یہ بھی لکھا ہے گورنر اپوائنٹ کیا. آپ بتائیے دنیا میں کون سی پارٹی ہے جب اقتدار پر آئے تو گورنر کسی اور کو اپوائنٹ کرے؟ دنیا میں کہیں ہوتا ہے؟ کانگریس اگر یو پی اے حکومت بناتی ہے تو سارے اسٹیٹ میں گورنر کانگریسی کے لوگ ہوتے ہیں, یہ دنیا کا اصول ہے. اوباما اگر امریکہ کا صدر بنتا ہے تو ڈیموکریسی کو امریکہ کے تمام اسٹیٹس کا گورنر بنایا جائے گا, ریپبلکن کو نہیں بنایا جاتا. دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے. یہ بات تو بہت سراسر غلط بات ہے. لیکن اخوان المسلمون کی جو تربیت ہے, حسن البنا شہید کی, سید قطب شہید کی, اسلام جو مزاج دیتا ہے, آپ دیکھ لیجئے کہ 27 گورنر ہوئے. محمد مرسی نے 27 گورنر اپوائنٹ کیے, ان میں سے صرف 10 اخوان المسلمون کے تھے, باقی 17 اور لوگوں کو انہوں نے موقع دیا تھا. کون کر سکتا ہے یہ؟ صدارت کا جب موقع آیا تو صدر بننے کے لیے اخوان تیار نہیں تھے. اخوان کے بڑے بڑے لوگوں نے وہاں کے 2 بڑے بڑے ججز کو, اور بہت بڑا ایک انڈسٹریلسٹ ہے, بہت اچھے لوگ تھے, مسلمان نیک لوگ تھے جو مغرب زدہ نہیں تھے, ان تک ان کا ڈیلیگیشن گیا. ان سے کہا کہ آپ صدر بنیے مصر کا, اب مصر کا صدر بنیں گے تو ہم آپ کا تعاون کریں گے, ہم ووٹ دیں گے. لیکن ان لوگوں نے کہا کہ صاحب ہم صدر نہیں بننا چاہتے. مجبوراً محمد مرسی سے پہلے ایک خیرات الشاطر, بہت بڑے انڈسٹریلسٹ, بہت بڑے بزنس مین اخوان کے, ان کو کھڑا کرنا چاہتی تھی اخوان, لیکن ان کو جو ہے ڈی ریکگنائز کر دیا. اس کے بعد جو ہے محمد مرسی کو لا کر کھڑا کیا گیا. تو صدارتی انتخاب کے لیے اخوان کی خواہش نہیں تھی. اخوان نے اور لوگوں کو یہ عہدہ پیش کیا, اور اخوان کے ووٹ ہی سے کوئی بھی آدمی آج بھی اور کل بھی وہاں کا صدر بن سکتا ہے. تو اخوان نے بڑے اعلیٰ ظرفی کے ساتھ موقع دیا, لیکن لوگ تیار نہیں ہوئے. اخوان نے گورنر جب اپوائنٹ کیے تو 17 گورنر جو ہے غیر اخوانیوں کو, لبرلز کو, لیفٹسٹ کو, عام لوگوں کو دیا, اور صرف 10 گورنر اپنے انہوں نے اپوائنٹ کیے. وہاں 35 منسٹر بنائے مرسی نے, 35 میں سے صرف 11 منسٹر اخوان المسلمون کے تھے, اور باقی سب غیر اخوانیوں کو انہوں نے موقع دیا, اپوزیشن کے لوگوں کو, عام لوگوں کو انہوں نے موقع دیا. بتائیے کہ اتنا بڑا ضرب دنیا میں کہاں دیکھ سکتے ہیں؟ یہ تو اسلام کی دین ہے, یہ تو اخوان کی تربیت ہے. یہ منسٹری جب بنائی جاتی ہے تو اپنوں کو چھوڑ کر دوسروں کو دیا جاتا ہے. یہاں تو لوگ منسٹری کے لیے مارا ماری کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمیں ملے, اس لیے کہ لوٹنا ہے. یہاں تو لوٹنا نہیں, خدمت کرنا ہے. پھر اس کے بعد ہے کہ پرائم منسٹر کا پوسٹ خندیل کو دیا گیا. خندیل صاحب بھی اخوان کے نہیں, وہ دوسری پارٹی کے آدمی ہیں, لیکن ان کو لا کر پرائم منسٹر کا عہدہ دیا گیا. اپریل 6 موومنٹ یعنی حسنی مبارک کے خلاف جو بغاوت ہوئی, اس میں ایک نوجوانوں کی تنظیم تھی اپریل 6 موومنٹ. اپریل 6 موومنٹ کے احمد مہر کو بلا کر یہ عہدہ دیا گیا کہ تم پریزیڈنشیل ایڈوائزر بنو, لیکن وہ ایڈوائزر بننے کے لیے تیار نہیں ہوا. پھر مرسی صاحب کے ساتھ ایک آدمی دوسرا جو صدارتی انتخاب میں کھڑا ہوا تھا, حمدین صباحی کے نام سے. حمدین صباحی پریزیڈنشیل الیکشن ہار چکا مرسی کے خلاف, لیکن مرسی نے اسے بلا کر کہا کہ تم جو ہے وائس پریزیڈنٹ بن جاؤ. بتائیے دنیا میں کہاں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کینڈیڈیٹ ہار جائے, اپوزیشن کینڈیڈیٹ, یعنی کہ یہ سیدھی سادی بات اگر سمجھنا چاہیں, بچوں کو سمجھانا ہو تو یہ بتانا پڑے گا کہ منموہن سنگھ صاحب پرائم منسٹر بننے کے بعد ایڈوانی صاحب کو بلا کر جو ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیں. ہو سکتا ہے ہندوستان میں, امیجن بھی نہیں کر سکتے, لیکن انہوں نے آفر دیا, بلا کر آفر دیا کہ تم کو ہم وائس پریزیڈنٹ بنانا چاہتے ہیں, لیکن وہ وائس پریزیڈنٹ بننے کے لیے تیار نہیں ہوئے. یہ اخوان کی اعلیٰ ظرفی ہے, یہ وسعت ظرفی ہے ماشاءاللہ سے جنہوں نے اس کا مظاہرہ کیا. پھر اس کے بعد اسلامک کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. کانسٹیٹیوشن بنانے کی جو اسمبلی ہے اس میں 32 اخوان کے تھے اور 32 جو ہے غیر اسلامی لوگ تھے, ایکول تھے دونوں, ایسا نہیں کہ اخوانی تھے صرف, اور باقی لیفٹسٹ تھے, النور پارٹی کے تھے, سب تھے. تو دستور جو کچھ بنا وہ پورے مصر کے نمائندوں کی طرف سے بنا, وہ صرف اخوانیوں کی طرف سے نہیں بنا. یہ سب غلط فہمی کی باتیں ہیں جو یہ لوگ پھیلاتے ہیں. اب ہم آتے ہیں کہ مرسی صاحب کی جو کنٹریبیوشن ہے, جو شاندار کام 1 سال کے اندر کیا, اس کو ہم ذرا دیکھ لیں تو پھر اپنی گفتگو کو ہم اختتام کی طرف پہنچاتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ صاحب ان کے بارے میں الزام کہ اکنامک پالیسیز کو جو ہے یہ کنٹرول نہیں کر سکے. انتہائی غلط بات ہے. شاندار معیشت, شاندار اکانومی کو انہوں نے بنایا.
देखिए 11% इन्फ्लेशन हो चुका था दुनिया में। जब हिंदुस्तान में जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, जिसका हम रोना रोते हैं, वो 6% है इस वक्त। 6%, 7% है इन्फ्लेशन। वहां 11-12% पे इन्फ्लेशन पहुंच चुका था, उसे मुर्शी साहब ने नीचे उतारा, नीचे लाए। और उसके बाद देखिए डेवलपमेंट, यानी हिंदुस्तान में जो डेवलपमेंट इस वक्त 7%, 8% है डेवलपमेंट। हर साल मईशत का जो ग्रोथ होता है, मिस्र के अंदर जो ग्रोथ था 1.2%, यानी तरक्की ही नहीं हो रही थी, मईशत का ग्रोथ ही नहीं हो रहा था, सब रुक गया था। मुर्शी साहब आए तो उन्होंने जो काम किए, 7 बड़े बड़े इक़दाम किए। नंबर 1 एक अन्नहदा प्रोजेक्ट उन्होंने शुरू किया, जो 20 साल का प्रोजेक्ट है, जिसमें सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट का उन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किया और उस पर काम शुरू हुआ। यानी 20 साल का दूर तक देखकर मईशत को ग्रोथ देने के लिए नहदा प्रोजेक्ट जो है इनिशिएट कर दिया और वो काम चालू हो चुका। नंबर दो ये है कि स्विस का जो इलाका है, बहुत ही शानदार इलाका है, टूरिज्म का भी इलाका है, बिजनेस का भी इलाका है। वहां उन्होंने मैसिव डेवलपमेंट प्रोजेक्ट शुरू किए। चाइना गए, चाइना के साथ उन्होंने बातचीत की, चाइना से फंडिंग लाए और इस प्रोजेक्ट में 2-4 साल के अंदर 7 लाख जॉब क्रिएट होने वाले थे। ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनाया, चाइना से फंड भी लाए, डेवलपमेंट शुरू भी हो चुका और देखते देखते इंशाल्लाह 7 लाख लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी तैयार हो रही थी। ये भी उन्होंने काम किया। फिर उसके बाद ये रशिया गए और रशिया के साथ इन्होंने $2 बिलियन का प्रोजेक्ट पास किया, जिसमें न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट, क्योंकि पावर का शॉर्टेज है तो पावर प्रोजेक्ट उन्होंने सैंक्शन कराया और $2 बिलियन का जो है लोन सैंक्शन हुआ। इस पूरे गेम प्लान में आप देखिए कि अमेरिका की मोहताजी नहीं है, अमेरिका के आगे 10 से सवाल दराज नहीं किया गया। यही सबसे बड़ा जुर्म था मोहम्मद मुर्सी साहब का कि उसके आगे झुके नहीं, रुकू नहीं किया, सजदा नहीं किया, बल्कि रशिया के पास गए, चाइना के पास गए। ये बहुत बड़ा जुर्म था, माशी जुर्म था, जिसके नतीजे में जो अमेरिका ने पूरा प्लानिंग किया। तो तीसरा काम उन्होंने किया, $2 बिलियन प्रोजेक्ट जो है रशिया के साथ पास किया। नंबर चौथा काम यह है कि ब्राजील गए। ब्राजील इस वक्त बहुत डेवलपिंग इकोनॉमी है और ब्राजील के साथ इन्होंने पैक्ट किया और इन्वेस्टमेंट को ऑफर बुलाया और इन्वेस्टर्स लाकर ब्राजील के इजिप्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। नंबर 5 ये है कि इन्होंने कहा, इंडिया जब आए थे मुर्शी साहब, उन्होंने कहा ब्रिक नाम का एक ग्रुप बन रहा है, उभर रहा है, हमें मालूम है, ब्रिक, BRICS, मालूम है किसी को, नौजवानों को ब्रिक्स क्या है? हाँ, इंड नहीं, 5 बड़े बड़े ममालिक हैं जिसे हम डेवलपिंग इकोनॉमी कहते हैं, जिसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका। उसमें उन्होंने कहा कि ब्रिक्स में जो है इसको मिला लेना चाहिए, इजिप्ट को भी मिलाना चाहिए। ये उन्होंने ऑफर दिया ताकि इकोनॉमी डेवलप हो सके। 5 के साथ अगर हम 6 मिल जाएंगे तो प्रोजेक्ट हम शेयर कर सकते हैं, डेवलपमेंट हम शेयर कर सकते हैं। तो ब्रिक्स की मेंबरशिप के लिए उन्होंने गोया कि पूरा आइडिया दिया, प्लान दिया, उस पर काम चल रहा था। उसके बाद ईरान गए और इजिप्ट ईरान कोऑपरेशन काउंसिल एक इदारा बना, EIC के नाम से एस्टैब्लिश किया। ईरान के साथ गुफ्तगू हुई, रेलवे ट्रैक को डेवलपमेंट करने की बात हुई और आनन फानन वहां के रेलवे ट्रैक्स का डेवलपमेंट का काम शुरू हो चुका। 1 साल के अंदर हिंदुस्तान की हुकूमत भी इतने बड़े काम नहीं करती है, बड़े बड़े काम जो बिल्कुल इन्हें फ्रॉम द स्क्रैच जिसे कहते हैं, जीरो से उन्होंने शुरू किया। हुस्नी मुबारक के जमाने के बाद पूरी इकोनॉमी स्टार्टर हो गई थी। किस तेजी के साथ उन्होंने इकोनॉमी को खड़ा करने की कोशिश की 1 साल के अंदर। ईरान के साथ उन्होंने कोऑपरेशन किया। अमेरिका के निगाह में यह भी एक बड़ा जुर्म है कि ईरान से दोस्ती करते हो तुम, चाइना से दोस्ती करते हो, रशिया से दोस्ती करते हो। ये सब बड़े जराइम थे मुर्शी साहब के। तो इजिप्ट ईरान कोऑपरेशन काउंसिल उन्होंने बनाया और रेलवे ट्रैक का काम शुरू हो चुका। फिर उसके बाद ये है कि इंडिया को आए और इंडिया के साथ 7 बड़े बड़े मैदानों में की फैक्टर्स में उन्होंने जो है इन्वेस्टमेंट की बातचीत की और सिग्नेचर्स में बहुत से उमूर में, जिसमें तालीम भी एक है, यूनिवर्सिटीज को सेटअप करना था और बहुत से उमूर में इंडिया कोऑपरेट करने वाला था और 7 उमूर में उनके साथ ये सब सैंक्शन हुए थे। ये है इकोनॉमिक मैदान में मुर्शी साहब ने शानदार काम किया और ये सब टेक्निकल लेवल पर, मैंने आम लोगों के समझने के लिए यहाँ से मोटी मोटी बातें की, लिखने वालों ने लिखा है टेक्निकल सतह पर। यह शानदार इनिशिएटिव था और 1 साल के अंदर उन्होंने इतना कुछ किया जो दूसरे सुदूर से मुमकिन नहीं था 1 साल के अंदर इतना काम करें, क्योंकि तहरीक के लोग हैं, डेडिकेटेड लोग हैं, अपने लिए, अपना जेब भरने के लिए नहीं करना है बल्कि आम इंसानी खिदमत करना है। सब ये प्रोजेक्ट उन्होंने शुरू किए। सोशल लेवल पर क्या काम किया ये भी देखिए, सहाबा का दौर जिसे याद आता है हमें कहते हैं। नंबर 1 ये है कि उन्होंने इस्लामी सुकूक यानी बॉन्ड्स, जो बॉन्ड्स का होता है, इन्वेस्टमेंट लाने के लिए इस्लामिक सुकूक को फ्लोट किया और बड़े पैमाने पर आवाम से इन्वेस्टमेंट आने लगे। आवाम से लेते हैं जैसे LIC का होता है हमारे पास और भी बहुत से बॉन्ड्स होते हैं, उस तरह के उन्होंने इस्लामिक सुकूक जो है उन्होंने फ्लोट किया। फिर उसके बाद 1.7 मिलियन पाउंड यानी इजिप्ट के जो पैसे हैं, पाउंड कितना रुपया होता है इंडिया का, इजिप्ट का और इंडिया का? यूसुफ भाई, मुनीर भाई मालूम होगा ना।
पाउंड, जी कितना ज़हीर में कितना है? इजिप्शियन पाउंड कितना है? नहीं मालूम नहीं है, ठीक है। तो 1.7 मिलियन, समझे, इन्हें 17 लाख पाउंड उनके हिसाब से उतना पैसे उन्होंने शुरू किया। किस काम के लिए? जो बच्चे गलियों में फिरते हैं, चिल्ड्रन ऑन स्ट्रीट, जिनका कोई पूछने वाला नहीं है, भिखारी बच्चे हैं, ऐसे बच्चों की मदद के लिए, आसरा के लिए, उनको लाने और पढ़ाने के लिए उन्होंने 1.7 मिलियन पाउंड का बजट पास किया और ये प्रोजेक्ट शुरू हो चुका है। सोशल लेवल पर काम, देखिए कि तहरीक कैसे काम करती है। फिर उसके बाद ये है कि ब्रेड का शॉर्टेज हो गया, रोटी नहीं मिल रही थी, तो वहां के एक मिनिस्टर थे बस्साम औदा, ये भी एक बहुत बड़े आदमी, मिनिस्टर इखवानुल मुस्लिमून के। इनको देखा लोगों ने कि सड़क पर आकर रोटी का क्राइसिस को दूर कर रहे हैं, जा रहे हैं जहां से आउटलेट, जैसे हमारे यहाँ राशन की दुकानें होती हैं, राशन की दुकानों का विजिट कर रहे हैं, अवाम के दरमियान खड़े हुए हैं, अवाम को रोटी तकसीम कर रहे हैं। हजरत उमर का जो दौर था कि अवाम के हालात को मालूम करने के लिए वो सड़कों में घूमते थे, रातों में जाते थे, लोगों का दुख दर्द मालूम करते थे। इखवान के मिनिस्टर सड़कों पर आते थे और आम इंसानों के साथ मिलजुल कर उनके मसाइल को हल करते थे। फिर इसी तरह और बहुत से डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट के लिए मिनिस्टर चले गए अपने अपने गांव में, अपने अपने वतन में, और ग्रास रूट लेवल पर अवाम के साथ मिलकर जो है बहुत सी उन्होंने तैयारियां शुरू कर दी। ग्रास रूट लेवल पर सोशल मूवमेंट्स उन्होंने खड़े कर दिए। यह नहीं है कि मुर्सी साहब का जो दौर, जिसके बारे में आमतौर पर मगरबी मीडिया कहता है कि इकोनॉमिक डिजास्टर था वगैरह वगैरह, ये सब बातें गलत थी। लिखने वालों ने बहुत ही मेहनत के साथ ये जो आर्टिकल है जिससे मैंने ये सारी चीजें ली, ये तहलका में एक आर्टिकल आया है और जिसे लिखा है शाहीन ने। शाहीन SIO के मेंबर थे, आप ही के सेट के होंगे, जवान है, लेकिन काफी मेहनत की उन्होंने और शानदार आर्टिकल लिखा, तहलका में आया है। तहलका में आर्टिकल आया और उन्होंने बताया कि किन किन मैदानों में मुर्सी साहब का कंट्रीब्यूशन है, क्या क्या कारनामे उन्होंने अंजाम दिए। तो बहरहाल ये सब चीजें थी जिसके नतीजे में मगरिब को भी और मगरिब के जो साथी लोग हैं उनको भी परेशानी थी कि इतनी अच्छी हुकूमत एक साल के अंदर करने लगे, तो फिर उसके बाद हमारी सल्तनतों को, हमारी बादशाहतों को, हमारे शेखिदन के लिए भी बड़ा खतरा है। तो इस तरह से सबको जो है खतरे की घंटी बजने लगी और सबने मिलकर ये तय किया कि बहरहाल किसी तरह से भी इनका मामला सफाया कर दिया जाना चाहिए। इन्होंने कर लिया फैसला, लेकिन यह अंदाजा नहीं था कि इतने बड़े पैमाने पर प्रोटेस्ट होगा और लोग सड़कों पर बैठ जाएंगे, ये बात उनको समझ में नहीं आई। अब यह है कि इस वक्त क्या होगा आगे चलकर, इस पर मेरी बात खत्म होती है। 3 चीजों का इम्कान बताया जाता है, तजजिया निगारों ने, एनालिस्ट ने बताया है। नंबर 1 ये है कि मिलिट्री बड़े पैमाने पर शूटिंग करे, जैसे कि अल्जजायर में क्या 1991 में एक दिन में 10,000 से ज्यादा लोगों को उन्होंने शहीद किया था अल्जजायर में। तो बहुत ही बड़ा कोई इक़दाम कर ले, इस बात का इम्कान है कि 10-20 हजार लोगों को गोली मारकर भून दे, तब हो सकता है कि वो सड़कों से उठे और घर जाएं। मिलिट्री, ये मैं अपनी बात नहीं कहता, न्यूयॉर्क टाइम्स की भी रिपोर्ट है, CNN की भी रिपोर्ट है कि मिलिट्री को ये बात समझ में नहीं आ रही है कि इतनी बड़ी तादाद के लोगों को वापस घर कैसे भेजा जाए, मुमकिन ही नहीं है। हर टैक्टिक से आजमा रहे हैं, बयानात दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, और ट्रायल करने के लिए गुज़िश्ता जुमे की रात और हफ्ते की रात 2 के बीच में इन्होंने मारा है तो तकरीबन 500 लोग शहीद हुए इखवान के। ये कहते हैं कि 82, लेकिन इखवान की वेबसाइट कहते हैं 500 लोग एक रात में शहीद हुए, गोलियां इन्होंने चलाई, और 10,000 लोग जख्मी हुए उस दिन जब फायरिंग, लास्ट सैटरडे, एक हफ्ता पहले इन्होंने किया है। तो ये इस बात का इम्कान है, लेकिन बताते ही तजजिया निगार कि मिलिट्री के अंदर ये हिम्मत नहीं है, इसलिए कि मिलिट्री डिवाइडेड है। मिलिट्री में एक ओपिनियन नहीं है, मिलिट्री का एक बड़ा तबका है जो इखवान के साथ हिमायत करता है, हमदर्दी रखता है, इसलिए मिलिट्री के अंदर एक ओपिनियन नहीं है कि साहब करें तो जबरदस्त बुलडोज कर दें, डेमोलिश कर दें। एक इम्कान ये है, खुदा ताला हिफाजत फरमाए। ताखिर आते हैं आज की रात जरूर, हम तो पूरे रमजान अपने लिए दुआ करते रहे, आज की रात इसके लिए दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इन दुश्मनों के मकर फरेब को जो है नीच तो नाबूद कर दे और हरगिज उनको यह काम करने का, इक़दाम करने की हिम्मत ना दे अल्लाह ताला, उनकी हिम्मत को तोड़ दे, हमारी दुआ होनी चाहिए। तो एक इम्कान ये बताते हैं। दूसरा इम्कान यह है कि यूरोपियन यूनियन भाग रहा है, दौड़ रहा है इधर से उधर, इधर से उधर, उनकी खातून औरत जो जिम्मेदार है वो चाह रही है कि किसी तरह जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो लोग नीचे उतर जाएं, इखवान के मुर्सी साहब को फिर वापस लाकर बिठा दें, मिलिट्री के साथ उनका एक एडजस्टमेंट करा दें और मिलिट्री और ये दोनों मिलकर हुकूमत करें। यूरोपियन यूनियन ये चाहता है, इसलिए कि बिजनेस का मसला है। 1 महीना अगर कोई मुल्क स्टैंड स्टिल हो जाए, सोचकर देखिए आप, 1 महीना अगर हिंदुस्तान काम ना करे तो क्या होगा।
تو پوری اکانومی شیٹر ہے. یورپین یونین یہ چاہتا ہے, بارگیننگ کرا رہا ہے, بروکری کر رہا ہے اور چاہ رہا ہے کہ اخوان کے لوگ اور ملٹری کے لوگ مل کر حکومت بنا لیں اور جو انٹریم گورنمنٹ کے جو صدر اور سیکرٹری, صدر اور پرائم منسٹر ہیں وہ لوگ اتر جائیں. لیکن اخوان اسے ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہرگز ملٹری کے ساتھ کوئی کوآپریشن نہیں ہو سکتا. آج بھی خطرہ ہے, کل کے لیے خطرہ ہے, تو ملٹری کے ساتھ بات چیت کے لیے وہ تیار نہیں ہے. اب یہ ٹی وی میں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے میسج بھیجا اور اخوان کے امیر کل آنے والے ہیں بات کرنے کے لیے, تاکہ عوام کو دھوکہ دے سکیں. پھر یہ کرتے ہیں کہ شہروں میں جہاں لوگ چوراہوں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں ہیلی کاپٹر سے لا کر نوٹس ڈال کر چلے جاتے ہیں. نوٹس میں لکھا ہوا ہے کہ بات چیت جاری ہے ملٹری کے درمیان اور اخوان کے درمیان. حالانکہ اخوان کی تربیت دیکھیں, اتنی شاندار تربیت, ایک وائلنس آپ نہیں دیکھے, ایک آدمی گھر کو نہیں گیا, ایک آدمی جو اس اوپینین کا قائل نہیں ہوا کہ چلو سب اخوان بات کر لیتے ملٹری سے. اسے کہتے ہیں فکری ہم آہنگی, کوہیسیونیس, یعنی متحد ہے پوری جماعت. تو اوپر سے آ کر پامفلیٹ ڈال کر چلے جاتے ہیں گاؤں میں, شہروں میں, جہاں جہاں یہ سڑکوں پر بیٹھے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے کہ سب اخوان بات کر رہی ہے اور کمپرومائز ہونے والا ہے. حالانکہ سب جھوٹ ہے. تو ملٹری کا پامفلیٹ کا ڈراپ کرنا, ملٹری کا ٹی وی میں آ کر اعلان کرنا کہ اخوان کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے, سب جھوٹ ہے. تو یورپین یونین یہ چاہتا ہے کہ دونوں مل جائیں, بیٹھ کر بات کر لیں, معاملے کو سلجھائیں, لیکن اخوان تیار نہیں ہے. اور تیسری اور آخری بات یہ ہے کہ اخوان یہ چاہتی ہے کہ سب کسی بھی طرح ہم کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک ہی سولوشن ہے اور وہ سولوشن یہ ہے کہ مرسی کو واپس لایا جائے یا یہیں ہم مریں گے, شہید ہو جائیں گے پورے کے پورے, سڑکوں پر بیٹھیں گے, تحریر اسکوائر پر بیٹھیں گے, ہم شہادت, جام شہادت نوش کریں گے, لیکن کسی بھی طرح کمپرومائز نہیں کریں گے, ری انسٹیٹ کریں گے. لیگلی جو الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہے مرسی, انہی کو واپس آنا چاہیے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے واپس لائیں گے, آنے کے بعد فوراً انتخابات کرائیں, یہ ملٹری کہہ رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے بھی ہم تیار نہیں, اور 4 سال مرسی صاحب کے باقی, 4 سال ہم حکومت کریں گے, اس کے بعد ہی انتخابات ہوں گے, یہ اس کے لیے تیار نہیں ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ چاہیں تو ریفرینڈم کرا لو ایک مرتبہ کہ مرسی کے حق میں مصر ہے کہ نہیں ہے, ریفرینڈم کرا لو, لیکن ملٹری اس کے لیے تیار نہیں ہے. اخوان کہتی ہے, خم ٹھونک کر کہتی ہے کہ آج بھی آپ مرسی صاحب کے سلسلے میں ریفرینڈم لے لیں کہ صاحب تمہارے صدر ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے دیکھ لو. تو اس کے لیے ملٹری تیار نہیں ہے, اور ان کو یقین ہے کہ آج بھی ریفرینڈم لیا جائے گا تو مرسی کے حق میں, چونکہ عوام اتنے بیٹھے ہوئے. تو اخوان کا جو موقف ہے, نقطہ نظر ہے, وہ یہی ہے کہ ہم واپس نہیں جائیں گے جب تک کہ مرسی صاحب کی صدارت واپس ان کو نہ دے دی جائے, یا تو ان کو صدارت ملے یا ہم شہید ہو جائیں. تیسرا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں, سڑک پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں. اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ آگے کیا راستہ نکلے گا. ملٹری ڈاؤن ہوگی اور وہ کمزور پڑے گی, یہ بھی ممکن ہے, اس لیے کہ چاویز کا بھی ایسا ہی معاملہ ہوا تھا. چاویز کو بھی امریکہ نے ملٹری کو کے ذریعے اتارا تھا, لیکن اس کے بعد جب اوپر وینیزویلا کا جو صدر تھا اوپر چڑھا تو وینیزویلا کا صدر مستقل وہاں بیٹھا, پتہ نہیں 30 سال تک کچھ حکمرانی کی, ابھی اس کی موت واقع ہوئی تھی. تو یہ بھی ممکن ہے کہ وینیزویلا کی طرح تاریخ دہرائی جائے, واپس مرسی صاحب آئیں اور اخوان جو ہے ہمیشہ کے لیے, مطلب ایک لمبے پیریڈ کے لیے وہ اقتدار پر غالب آ جائے, اس کا بھی امکان ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان مکاروں کی چال کو ناکام فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اخوان المسلمون کو خوب ترقی عطا فرمائے, اور ان کے جو شہید ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے, ان کے قائدین کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے, ان کی تحریک کو اللہ تعالیٰ تقویت عطا فرمائے, اسلام دشمنوں کے اللہ تعالیٰ منصوبوں کو ناکام فرمائے, ان کے آپس میں اللہ تعالیٰ پھوٹ پیدا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. محترم حضرات, 2 اعلانات تھیں. ایک یہ کہ پرسوں 27 کی رات کو جو ہے جناب حبیب اللہ صاحب کا پروگرام جو ہے 11:30